الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سیدنا و نبینا و شفیع ذنوبنا و مولانا وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والقرآن الكريم وقوله الحق وهو أحكم القائلين بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا قبل اس کے کسی درس کیا جائے آپ قرآن کے مطلب سے رحم اور دین مرحبت مرحومان تنظیم فاطمہ شاہ حسین کی اور اصغر مہدی کا ابن محمد حسین کا ان مرحوموں اور مرحوم کی اللہم صلی علی محمد و آل محمد. آج سے متعلق گفتگو کرنے سے پہلے ایک بہت ہی اہم اور ضروری مسئلہ ہے اور وہ یہ کہ شہر میں مسجد کا یہ امتیاز ہے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ مسجد قاضی صاحب کی نماز پڑھنے والے زیادہ تر مسائل سے واقف ہیں، لیکن ادھر کی گرمی کی وجہ سے نماز اندر ہوتی ہے تو صفوں کو منظم کرنے والوں کی گزارش ہے کہ مولانا تو آگے کھڑے ہو کر مولانا کو پیچھے دیکھتے ہی کہ پیچھے کیا ہو رہا ہے، اس لیے جماعت اسی وقت صحیح ہو سکتی ہے جب تک امام سے پیچھے والے کا ارتقاء اور پہلی سب سے دوسری سب والوں کا ارتقاء اور دوسری سے تیسری اور تیسرے سے چوتھی. جہاں یہ ابتدار ٹوٹ جائے گا پیچھے والوں کی نماز صحیح ہے. اور اس اتصال کو برقرار رکھنے کے لیے امام کے کھڑے ہونے کی بنا سے اور آپ کے سجدے کی جگہ ان دونوں کے درمیان زیادہ سے زیادہ ایک سجدے کا فاصلہ ہے. یہ جہاں امام کھڑے ہیں جہاں آپ کی سجدے کا رکھی ہوئی ہے اس کے بیچ میں ایک آدمی سجدہ کرے تو اب اگر اتنا فاصلہ ہے اگرچہ بہتر یہ ہے کہ امام کے پیر کے پاس آپ کے سجدے کا ہو، لیکن زیادہ سے زیادہ اگر دوری ہے تو اتنی دوری ہو سکتی ہے کہ امام کے کھڑے ہونے کی جگہ اور آپ کے سجدے کی جگہ ان دونوں کے درمیان جو ہے فاصلہ ہے وہ اتنا ہونا چاہیے کہ ایک آدمی سجدہ کر سکے. اگر اتنا ہے تو نماز سے ہو جائے گی. اور اتفاق سے ہماری مسجد کے لیے جو پلر ہے یہ خود پلر جو ہے وہ 2 سجدے کے برابر ہے. آپ اس کو جو ہے اندر سے جا کے نہ دیکھیں، جہاں وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور جہاں آخر میں اندر بیٹھتا ہے اگر ان دونوں کو ملایا جائے یہ 1.25 میٹر سے جو ہے وہ کم نہیں ہے. اور
2 सजदे की जगह का फासला है। अब अंदर 2 सफरें लेके आती हैं। मोमिन बेचारा जो है वो बाहर से दौड़ा हुआ आया और जल्दी में उसकी समझ में नहीं है कि एक बाहर उसने या अल्लाह करके नियत कर लिया कि अगर नमाज भी पढ़ा जमात के सवाब मिला तो नमाज का सवाब। लिहाजा जो लोग अंदर पहले से है वो खाली अपने अंदर जो है वो ऐसी की फिक्र न करें, इत्तेसाल की फिक्र जो है वो पहले करें। इसीलिए मोमिन से गुजारिश है कि कल से इन तीनों घरों के ऊपर कम से कम एक आदमी खड़ा हो जाए। उसके बाद जो है वो जो बाहर आ जाएगा उसका इत्तेसाल जो है उसको बहुत देगा। क्योंकि कोई साहब ये ना कहेंगे सोचे कि कोई पढ़ रहा आज जब मैं आया तो मैं खुद जल्दी से जो है वो आगे बढ़ा और जब बैठ गया तो देखा कहते वहाँ तो 2 सजदे का फासला है। अब हम चाहे जितना अल्लाह अकबर कह के कहें मौलाना जवाद हैदर साहब के पीछे हम खाली कह रहे हैं पढ़ो नहीं। लिहाजा मैं खुद अंदर गया, इसलिए जो लोग पहले से शरीक हैं उनसे गुजारिश है यहाँ से जो है वो बाहर का इत्तेसाल बहरा बना दो। अक्सर को छोड़िए, आज के बाद इंशाअल्लाह इस बात के ऊपर हम सब लोग जो है अमल करेंगे। ये है करीमा जिसको सरनामे कराम फराम किया। ये बहुत ही मशहूर और मारूफ आयत है। बिल्कुल शायद जब वालिदैन से मुताल्लिक़, माँ बाप से मुताल्लिक़ मजलिसें होती हैं तो खुतबा और रहमा जिसको सरनामे कलाम करार देते हैं और इसमें परवरदिगार आलम वालिदैन की अहमियत को इसलिए बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं कि वाक़यात हमारे और आपके सामने हैं, लेकिन जब हम और आप अपने लिहाज से उन वाक़यात को पढ़ते हैं तो सोचने लगते हैं कि कैसे हुआ, जबकि वो वाक़या हो चुका है। इसका मतलब यह है कि बंदे और परवरदिगार के दरमियान जब राबिता पैदा हो जाता है तो राबिता पैदा होने के बाद खुदा बंदे को एक स्पेशल ताकत इनायत करता है कि उस ताकत को बाद औकात खुद बंदा नहीं समझ पाता कि कहाँ से ये ताकत आ रही है। लेकिन एक चीज याद होना चाहिए कि जैसे जैसे बंदे का अल्लाह से वक्त बढ़ता जाता है, तकर्रुब बढ़ता जाता है, एक स्पेशल पावर है, खुसूसी ताकत परवरदिगार जो है वो अपने बंदे को इनायत करना शुरू कर देता है। वहीदा आप खुद सोचें, जब हम और आप शुहदा की जिंदगी पढ़ते हैं तो शुहदा की जिंदगी पढ़ने के बाद खतीब जो बयान में बयान करता चला जा रहा है कि शहीद के जिस्म के ऊपर 50 धाम लगी हैं, 50 तलवार लगी है और उसके बाद जो है शहीद ने जो है तकरीबन 100 आदमियों को कत्ल कर दिया। तो दिलो पढ़ना बहुत आसान काम है, लेकिन अगर इसको हम और आप अपने एतबार से सोचें और गौर करें, आप खुद बताएं जिसके जिस्म पे तलवार के 50 जख्म लगते हैं तो 50 जख्म लगने का मतलब क्या है? जिस जख्म को हमारे लिए तरह से पहला आज इसके पास कहाँ ताकत है? हमें और आपको थोड़ा सा एक नस कट गई 15 मिनट के बाद हिलने की ताकत नहीं पड़ेगी। ये फोन इतनी तेजी से फव्वारे के साथ चलता है कि आपके पास तो किसी के पास बहुत नहीं। अब उसके बाद अगर कोई शख्स इन सारी मुसीबतों के बाद खड़े होकर एक इंतहाई ताकत का मुजाहरा कर दे तो सोच
सोचना पड़ेगा कि ये ताकत बंदे की ताकत नहीं है, ये ताकत उस परवरदिगार की जिससे शरीर कुर्बत अख्तियार किया है। इस सलवात पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। इसीलिए ये जो निज़ाम है, जिस निज़ाम को हम और आप कहते हैं कि इंसानियत का इस दुनिया में आना, वजूद में आना, इस निज़ाम के लिए भी अगर खुदा की तरफ से ताकत और कुव्वत न मिले तो बंदे के बस का काम नहीं है। आप पूछेंगे मौलाना ये कैसे कहते हैं? जब आके कुछ औरतों ने नबी से ये शिकायत किया कि या रसूलल्लाह, आपने मर्दों के लिए तो मर्दान जिहाद कायम कर दिया, मैदान में जाए, जाने के बाद तलवार चलाएं, तलवार चला के अगर वो किसी को जो है वो कत्ल कर देते हैं तो मुजाहिद कहलाते हैं, अगर कत्ल हो जाते हैं तो शहीद कहलाते हैं। तो हम औरतों ने क्या गलती किया है कि हमको ना मैदान में जाना है, ना किसी को कत्ल करना है, ना कत्ल होना है, लिहाजा हम जो वो मुजाहिद होने से भी महरूम है और शहीदा होने से भी महरूम है। समझ लो, मुझे वो सारी मिसाल में पढ़ना, वो आपकी 10 मरतबा की सुनी हुई है। तो नबी ने ये फरमाया कि ये बिल्कुल सही है कि आपको मैदान में किताब में नहीं जाना, लेकिन परवरदिगार आलम ने तुम्हारे लिए मर्दों से ज्यादा मर्तबा रखा। कहा वो क्या? कहा मर्द दुश्मन को कत्ल करके मुजाहिद बनता है, वो मुजाहिद बनता है, लेकिन तुम बच्चे को दुनिया के हवाले करके तुम बड़ी मुजाहिदा बनती हो। यानी जो मैदान में जाके किसी को कत्ल करे वो मर्द कहलाता है, जो मैदान में जाने वालों को तैयार करे उसे औरत। और इसी आलम में जैसे वहां जाने के बाद दफ्न खाया, अब परेशानी बर्दाश्त किया, इन सब के बाद अगर वो कत्ल हो जाता है तो परवरदिगार उसे जिंदा जावेद बना देता है, शहीद कहलाता है। वैसे अगर इस आलम में तुम्हारा इंतकाल हो जाता है तो परवरदिगार आलम तुम्हें वही दर्जा देगा जो मैदान में जो है वो जान देने वाले शहीद का दर्जा है। यानी अगर विलादत के वक्त औरत का इंतकाल हो जाए तो औरत शहीदा कहलाती है, वैसे ही जैसे मैदान में कोई मर जाके अपनी गर्दन कटा। अजीज हो, मैंने इस बात को सिर्फ इसलिए कहा है कि इसका मतलब यह है कि अब हमें और आपको थोड़ी देर तक मैदान में जाके शहीद होने वालों के बारे में मालूम करना पड़ेगा कि जो मैदान में जाता है और जाने के बाद जब उसको तलवार लगती है तो कितनी तकलीफ, जब उसको नेज़ा लगता है तो कितनी तकलीफ होती है। अच्छा, आज के ज़माने में न तलवार रह गई, न नेज़ा रह गया। आज के ज़माने में कोई गोली लगती है, आज के ज़माने में कोई तोप के गोले आते हैं, बम आता है, ब्लास्ट होता है, ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं। अब ब्लास्ट वगैरह के बाद हम लोग तो उस वक्त पहुंचते हैं जब सब कुछ हो चुका होता है और हम महसूस नहीं कर पाते कि जान निकल गई, तो हमसे बस आया और चला गया, आया और चला गया। लेकिन अगर सच में गौर किया जाए तो उतनी देर में जितनी देर में इसकी जान निकली है, उतनी देर की तकलीफ का बयान ये खुद दे सकता है या परवरदिगार दे सकता है। कोई हम और आप जैसा देखने वाला उस तकलीफ का बयान नहीं दे सकता। बिल्कुल वैसे ही जितनी देर औरत दर्द ज़हन को बर्दाश्त करती है, दर्द ज़हन को बर्दाश्त करती है, किसी मर्द से जाके पूछे कि इसको कितनी तकलीफ हो रही है, कितनी परेशानी हो रही है, किसी मर्द के बयान के बस का काम नहीं है। ये खुद वही औरत बता सकती है, या जो औरत किसी उसमें मुब्तला हुई है इससे पहले, वो बता सकती है। अब अंदाजा हुआ कि जब इंसान तकलीफ को बर्दाश्त करके अपनी जान खुदा की राह में कुर्बान कर देता है तो परवरदिगार उसे दर्जात देता है। लेकिन अगर अपनी जान जो है वो बची रहती है तो फिर इस औरत को जो है वो जहां मर्द को मुजाहिद कहा जाता है, वही इस औरत को जो
में जाके तलवार नहीं चलाएगी, लेकिन मैदान में जाके तलवार चलाने वाले को हमारे और आपके हवाले कर देंगे। सरदार मोहम्मद ने बड़ा खूबसूरत जुमला कहा कि किसी मैदान को जीतने के लिए तनहा जो है वो लड़ने वाले से जो है मैदान में जीता जा सकता। जैसे कि अगर आपने 100-200 आदमियों को, लड़ने वालों को तैयार करके मैदान में दुश्मन के मुकाबले में फेंक दिया, यकीनन बहुत बहादुर हैं, इनके पास बेहतरीन नस्लें हैं, लेकिन ये कितनी देर तक लड़ेंगे? जैसे जैसे एक एक शहीद होता जाएगा, उधर से जो है वो सिपाहियों की ताकत कम होती जाएगी, वही, और जैसे जैसे जो है वो असलहे जो है वो खत्म होते जाएंगे, वैसे असलहों की ताकत कम हो जाएगी। एक वक्त ऐसा आएगा, अगर दुश्मन भी कभी है, एक वक्त ऐसा आएगा कि हम और आप जो है कमजोर हो जाएंगे। लिहाजा इस कमजोरी को दूर करने के लिए एक दूसरी ताकत की जरूरत है, जिस ताकत का नाम है सप्लाई की ताकत। जिस ताकत का नाम है सप्लाई है, यानी अगर आपने पहली मरतबा 1000 आदमियों को भेज दिया है और आपकी कुल ताकत इन 1000 आदमियों पे है, तो जब 1000 में कमी आती जाएगी आप कमजोर होते जाएंगे। लेकिन अगर बैकिंग से आपके पास जो है वो सप्लाई की ताकत मौजूद है, तो जब 1500 हुए तो 500 फिर भेजे जा सकते हैं। अगर असलहा कम हो गया है तो असलहे फिर भेजे जा सकते हैं। बस दोनों का फर्क पहचान लीजिए। जो फ्रंट पे जाके लड़े वो मर्द कहलाते हैं, जो पीछे से सप्लाई की ताकत फराहम करती रहे उन्हें औरत कहा जाता है। मैंने ये 2-4 बातें सिर्फ इसलिए कहा ताकि हर बेटे को ये अंदाजा हो जाए कि माँ बाप क्या चीज है। इसलिए कि हम लोग माँ बाप जब तक नहीं बन जाते उस वक्त तक भूल जाते हैं कि उन्होंने किया क्या। सबसे बड़ी मुसीबत जो है वो यही है। लेकिन अगर सच में इनके ऊपर गौर किया जाए, उनकी जिंदगी को देखा जाए, तो हर आदमी को अंदाजा हो जाएगा कि जितना इन्होंने हमें जो है वो पैदा करने में, जब पैदा करना एक काम, अगर पैदा करके छोड़ दें तो अब उसके आगे का हिसाब हम और आप खुद अपने बारे में सोचें। लिहाजा दूसरा काम शुरू हुआ, और उस दूसरे काम का नाम है जिसको हम लोग अपनी जबान में कहते हैं पालना, और शरीयत की जबान में कहा जाता है तरबियत करना। लेकिन तन्हा पैदा कर देना जो है वो काफी नहीं है कि कोई साबियत हो जाए पैदा कर देने के बाद अब उनका काम खत्म हो गया, उन्होंने एक मुजाहिद हमारे और आपके हवाले कर दिया। अजीजों, अगर पैदा कर दिया है और मुजाहिद हमारे हवाले कर दिया है और माँ बाप उसकी तरबियत न करें, तो इस बात के ज्यादा इम्कानात पाए जा रहे हैं कि वो हम ही से लड़ने के लिए करें। लिहाजा अब दूसरा मसला शुरू होता है, जिस मसले का नाम है तरबियत। और तरबियत में जितना ज्यादा तहारत पाई जाएगी उतनी ही ज्यादा जो है वो बच्चा राहे हिदायत पे और राहे रात के ऊपर। जैसे ही तरबियत बिगड़ी, तरबियत जरा सी बिगड़ गई। अब इस तरबियत को अंजाम देने के लिए अब यहाँ से तरबियत के 2 हिस्से शुरू हो गए। पैदा तो हो गया, अब पैदा होने के बाद तरबियत का एक हिस्सा है घर का चारदीवारी, यानी इस बच्चे को पालने के लिए जो है एक माहौल चाहिए, एक मकान चाहिए, एक घर चाहिए। इस घर में बैठ के जो तरबियत की जाए। अब इसका दूसरा हिस्सा है कि इस बच्चे को तरबियत करने के लिए जो वो बाहर से सामान फराहम किया जाए। 2 हिस्सा है, एक हिस्से का नाम है घर के अंदर तरबियत किया जाए और एक हिस्से का नाम है बाहर से सामान फराहम किया जाए। अजीजों, अगर तरबियत तन्हा घर के अंदर हो जाती तो किसी बात की जरूरत न होती, तन्हा औरत के जरिए से सारी कायनात पैदा हो जाती। अगर तरबियत तन्हा बाहर के जरिए से मुमकिन होती तो किसी
मर्द की जरूरत न होती। वो कादिर मुतलक है। अगर बगैर मर्द के जो है वो है ईसा पैदा हो सकते हैं, तो बगैर औरत के जो है दूसरा मर्द पैदा हो सकता है। और दोनों मिसालें मौजूद है। न आदम को पैदा करने में किसी मर्द को जरिया बनाया, न किसी औरत को जरिया बनाया। न हव्वा को पैदा करने में किसी मर्द को जरिया बनाया, किसी औरत को जरिया बनाया। और आखिरी मरहले पे जब ईसा को पैदा करना हुआ तो मरियम को तो जरिया बनाया, किसी मर्द को जरिया नहीं बनाया। और ये तीन काम ऐसे परवरदिगार के हैं जिसने रहती दुनिया तक इंसानियत को समझा दिया। कहा कि तुम ये न सोचो कि तुम्हारे वजूद के लिए मर्द और औरत की जरूरत है। ये तो हमने एक निजाम बनाया है और हमारा निजाम आकिलाना है। क्यों? इसलिए कि पैदा करने के बाद अब पालने का मसला है, और पालने की दो जगह है। घर की चारदीवारी में पालना एक काम है, घर के बाहर पालना जो है वो दूसरा काम है। और हमने तुम्हें पैदा किया, हम जानते हैं जो बाहर रहेगा वो अंदर नहीं रह सकता, जो अंदर रहेगा वो बाहर नहीं रह सकता, जो अंदर रहेगा वो बाहर नहीं रह सकता। ये सिर्फ सिर्फ और सिर्फ परवरदिगार है। मौला कायनात ने नहीं जब अपने परवरदिगार के कमालात और सिफात को बताना शुरू किया, तो कमालात को बयान करते करते कहने इलाही अंत साहिबो फिर सफर, खुदाया तू सफर का साथी है। सफर का साथी यानी बाहर अगर हमें साथी की जरूरत किसी चीज होती है तो तू है। वर खलीफा तो फिर अहल, और अंदर अहल का जो है वो जानशीन है। यानी ये सिर्फ परवरदिगार में पाई जाती है कि परवरदिगार जो है वो बाहर का काम भी उसी वक्त जो है वो अंजाम देता है, उसी वक्त जो है वो अंदर का काम अंजाम देता है। उसके अलावा हम में और आप में खुदा ने ये ताकत नहीं रखी है। जिस वक्त हम अंदर जो है वो अपने बच्चे को गोद में लिए हैं, उस वक्त बच्चे के लिए रोटी नहीं ढूंढ सकते, और जिस वक्त बाहर बच्चे के लिए रोटी तलाश कर रहे हैं, उस वक्त जो है वो बच्चे को अपनी आगोश में नहीं ले सकते। अगर और अब आप खुद सोचें, इतना मजबूर इंसान या तो बाहर रहे या अंदर रहे, तो परवरदिगार आलम ने पुकार के कहा क्योंकि तुम कमजोर हो, या बाहर रह सकते हो या अंदर रह सकते हो, लिहाजा हमने दो को सहारा बनाया ताकि इसकी तरबियत में एक बाहर से इंतजाम करे, एक अंदर से इंतजाम करे। एक बाहर से इंतजाम करे और एक जो है वो अंदर से इंतजाम करे। अभी यार एक अलग मसला है जो आज के जमाने में है बहुत ज्यादा चर्चे में है कि बाहर का इंतजाम कौन करे और अंदर का इंतजाम। जब औरत ज्यादा तरक्की याफ्ता हो जाती है तो शौहर से कहना शुरू करती है कि देखिए क्या आप भी कमा सकते हैं, हम भी कमा के जो है वो रोटी ला सकते हैं, कहना शुरू करती है। नहीं, इस्लाम ने कहा हमको न तुम्हारे कमाने में कोई परेशानी है, न तुम्हारी ताकत से हमको इनकार है, लेकिन फितरत के निजाम से न टकराओ। निजाम में फितरत से न टकराओ। कहा वो क्यों? कहा कि देखो हमने इस बच्चे को जब तक ये जो है वो नुस्खे की शक्ल में था उस वक्त तक तो हमने इसको सुबह पितर में रखा, लेकिन जब वहां से निकाल के हमें एक इंसानी वजूद बनाना था तो इंसानी वजूद बनाने के लिए हमने बाप से उतना काम नहीं लिया है जितना काम तुमसे लिया। उतना काम बाप से नहीं लिया है जितना काम जो है वो औरत से लिया है। बाप का काम जो है वो लम्हों का काम है। लम्हों के बाद अगर बाप जो है इस दुनिया से चला भी जाए तब भी बच्चे का वजूद हो सकता है, लेकिन एक तुलानी मुद्दत तक एक माँ का होना जो है वो जरूरी है कि बगैर उसके बच्चा पैदा नहीं हो सकता। अरे कहीं मिसाल ढूंढने की जरूरत नहीं है, खुद हमारा नबी मोहम्मद वाले मोहम्मद के बाद जो है वो कुछ दिनों के बाद जनाब अब्दुल्ला का इंतकाल हो गया। नबी पैदा हुए यतीम हुए। हर जगह की तारीख में एक जुमला मिलता है कि इल्म कहानत उस जमाने में बहुत ज्यादा मशहूर था, जिसको आज हम लोग है वो इल्म नुजूम तो उसके परफेक्ट होने पर बहस अलग है, लेकिन कुछ न कुछ तो पाया जाता है
تو ایک عورت آئی اور آنے کے بعد اس نے جناب عبداللہ سے یہ کہا آج کی رات آپ ہمیں وصال کی اجازت دے دیں تو آپ کے اوپر جو دیت کے طور پہ یہ واقعہ نا بچے جانتے ہیں کہ جناب عبد المطلب نے نظر مانی تھی کہ اگر خدا ہمیں 10 بیٹا دے دے گا تو ہم ایک کو جو رائے خدا نے قربان کر دیں گے. خدا نے 10 بیٹا دے دیا اور اس کے بعد اب کس کو قربان کریں؟ پہلے والے کو 10ویں کو اس کو. تو آخر میں طے ہوا کہ قرآن دادی دی جائے. جب قرآن دادی کا مسئلہ آیا تو جیسے قرآن ڈالا گیا اور پرچی اٹھائی گئی وہ کیسے تھا وہ ہم نہیں جانتے, ہم اپنی پرچی ہی بتائیں گے کہ جیسی پرچی اٹھائے گی جناب عبداللہ کا. اور جناب عبداللہ اپنی وجاہت سے اپنے کمالات سے اتنی عظمتوں کے حامل تھے کہ جناب عبدالمطلب یہ تو سمجھ گئے. ہو سکتا ہے کہ جناب عبدالمطلب کیونکہ جناب عبداللہ کے والد تھے ان کو اندر سے جو ہے علم غیب رہا ہو لیکن کسی مولد میں یہ نہیں دیکھا کہ بنیاد کا, لیکن وہ خصوصی لگاؤ تو بنیاد پہ لگے نہیں, ان کو تو نہیں کرتا ہونا چاہیے. اچھا پھر یہ طے کیا گیا کہ دوبارہ قرآن دادی دوبارہ ہوئی پھر ہوئی. کہا گیا کہ تیسری مرتبہ قرآن دادی ہو. اب جب بار بار نام نکل آئے اور ادھر عبد المطلب چاہتے ہیں کہ جناب عبداللہ جو ہے وہ ذبح نہ کیا جائے تو آخر میں سب نے بیٹھ کے یہ طے کیا کہ ایک انسان کا خون بہا اور دیت کتنی ہوتی ہے. تو اس زمانے میں جو اس کی مالیت طے کی گئی وہ 100 اونٹ ہے. اب ہم آج کے زبان میں اس کا ترجمہ کریں, کوئی سب کے لیے نہ بنائیں گے. آج کے زبان میں اس کا ترجمہ کیا جائے کہ 100 اونٹ کا مطلب 100 عدد مرسکیز کا. یہ میرا ترجمہ ہے, یہ تاریخ کا نہیں. اس لیے اس زمانے میں 100 اونٹ کی قیمت وطن کی تھی. سب کے بس کا کام جو ہمیں 100 عدد اونٹ نہیں تھا, بہت مہنگی چیز. تو اس کاہنہ نے آ کے جناب عبداللہ سے کہا ایک شخص کا وصال آپ اختیار کر لیں اور اس وصال کے لیے آپ مجھ سے شادی کر رہے اور ایک رات کے لیے, اس کے بعد جو ہے وہ نہیں, تو میں آپ کی وہ پوری دیت جو ہے وہ دے دوں گی جو 100 اونٹ. جناب عبداللہ نے کہا اس بات کا امکان نہیں پایا جاتا. اب میں تو اپنے لفظوں میں یہ کہوں گا جیسے عبد المطلب کو معلوم تھا کہ نور محمد جو ہے صلب عبداللہ میں ہے, ویسے عبداللہ کو بھی معلوم تھا کہ نور محمد ہے. کاہنہ کے رحم میں نہیں جا سکتا, لیکن جانا ہے تو آمنہ کے رحم میں جانا ہے. اور اس کے بعد جب صبح ہوئی جناب عبداللہ نے مجھے اب کیا ارادہ, نہیں اب میں تیار تھی. اس کو بھی معلوم تھا کہ آج کی رات وہ رات ہے جس رات میں صلب ہے عبداللہ سے نور محمد منتقل ہونا ہے رحم جناب آمنہ میں. تو اتی دو. اب اس کے بعد انتقال کے بعد اب جناب عبداللہ کا انتقال ہو گیا, لیکن نبی پیدا ہوئی ہے نہیں پیدا ہوئی. لیکن اگر جناب آمنہ کا انتقال ہو گیا, کم سے کم اتنے دن انعقاد نطفہ کے بعد اتنے دن عورت کی ضرورت ہے کہ بچہ کامل ہو جائے, پروردگار اس کے اندر روح ڈال دے اور روح ڈالنے کے بعد اسے اتنا طاقتور بنا دے کہ وہ اس دنیا میں آ کے زندہ رہ سکے. اور اس کے لیے کم سے کم مدت جو ہے وہ 6 مہینے. لیکن تاریخ میں شخصیتیں آپ کو مل جائیں گی کہ جو 6 مہینے میں پیدا ہوئی ہیں. اس کا مطلب یہ 6 مہینے سے پہلے پیدا ہونے والا کوئی اس دنیا میں بچ نہیں سکتا ہے. تو میں اپنے لفظوں میں کہوں گا مرد کی ضرورت 1 لمحے کے لیے ہے, عورت کی ضرورت کم سے کم 6 مہینے کی ہے. اب ہر صاحب اولاد کو اور ہر بیٹے کو یہ بات سوچنا پڑے گا 1 لمحے کا احسان باپ کا ہے, 6 مہینے کا احسان ماں کا. 6 مہینے کا احسان ہے. اگر اس 6 مہینے میں کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی, ایک دن اپنے کو گرا دیتی. آپ خود بتائیں آپ کہاں ہوتے. یہ تو ابھی ولادت کے مرحلے کی پریشانی ہے, اور ولادت کے بعد اب تربیت کا مسئلہ ہے.
ولادت کے بعد اب تربیت کا مسئلہ ہے، اور تربیت میں جو ہے وہ دو چیزیں ہیں، دو کام، ایک کام اندر کا کام ہے اور ایک کام جو ہے وہ باہر کا کام ہے۔ اسی لیے قرآن کی زبان میں جو اندر کا کام کرتی ہے اسے مربیہ کہا جاتا ہے، جو اندر کا کام کرتی ہے اسے مربیہ کہا جاتا ہے، اور جو باہر کا کام کرتی ہے اسے جو ہے وہ منتظم کہا جاتا ہے۔ دیکھیں انتظام کرنا جو ہے مرد کا کام ہے، اور انتظام کا کل خلاصہ 3 لفظوں میں ہے کہ آپ کو اپنے بچے کے لیے غذا فراہم کرنا ہے، آپ کو اپنے بچے کے لیے لباس فراہم کرنا ہے، آپ کو اپنے بچے کے لیے جو ہے وہ مکان فراہم کرنا ہے۔ آپ کو ابھی تو میں ان لوگوں کی بات نہیں کرتا کہ جو غذا کے مرحلے میں حرام لائے، میں ان لوگوں کی گفتگو نہیں کر رہا ہوں کہ جو مکان کے مرحلے میں جو ہے وہ حرام مال سے مکان میں رکھا ہے، جو محض لباس کے معاملے میں جو ہے وہ حرام پیسے کا لباس پہنایا ہے۔ میں تو ان مومنین کی گفتگو کر رہا ہوں کہ جو کھانے کی چیزیں بھی حلال سے لے آئے ہیں، پہننے کی چیزیں بھی حلال سے لائے ہیں، رہنے کی چیزیں بھی حلال سے لے آئے ہیں۔ اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، تم تو لے آئے اور لانے کے بعد اس کے حوالے کر دیا ہے، اگر یہ اس میں کچھ ملاوٹ کر دے تو کیا کریں؟ تو بہت بات کما کے بڑی محنت کی کمائی، پسینے کی کمائی سے لے کے آئے اور لانے کے بعد اس کے حوالے کر دیا۔ دیکھیے یہ میرے صاحبزادے ہیں، ان کو کھلاؤ، ایسے میں کھلانے میں کچھ ملا دیا، چاہے مادی خرابی ملا دیا چاہے روحانی خرابی ملا دیا، کوئی نہ کوئی چیز ملا دیا۔ بس ابھی تو میں ایک جملہ کہوں گا، انتظام تو آپ کے ہاتھ میں ہے، لیکن آپ کے کیے ہوئے انتظام کو تنظیم کے ساتھ جو ہے وہ بچے کے حوالے کر دینا یہ مرد کا کام نہیں ہے، یہ عورت کا کام ہے۔ اس لیے کہ آپ جو لائے ہیں، آپ انتظام کر کے لائے ہیں، بہترین جگہ لائے ہیں، بہترین لباس لے آئے ہیں، بہترین مکان فراہم کیا ہے، لیکن اب عورت کا کام شروع ہوتا ہے کہ آپ کے لائی ہوئی غذا کو جو وہ منظم کرے۔ وہ اللہ دودھ جو لے کے آئے ہیں اسے بنا کے رکھ دیتی، کچھ دیر کے بعد وہ فاسد ہو جاتا، اگر فاسد غذا بچے کو کھلا دیتی روحانیت مجروح نہ ہوتی، جسمانیت تو مجروح ہو جاتی، روحانیت بھلے سے نہ مجروح ہو، جسم تو مجروح ہو جاتا۔ لیکن کیا کہنا اس ماں کا کہ آپ کے طاہر کو اس نے اور طاہر بنایا، آپ کے طاہر کو اس نے اور طاہر بنایا، اسے فساد سے بچایا، اسے گمراہی سے بچایا، اسے غلط سے بچایا، اور سب طرف سے حفاظت کر کے اس کے بعد تمہارے فرزند کے حوالے کیا۔ اب میں اس فرزند سے پوچھنا چاہتا ہوں، اتنے احسان کے بعد کیا تمہیں یہ حاصل ہے کہ کبھی ماں کے سامنے کھڑے ہو کے بول سکو؟ کیا کہہ رہا ہے؟ لیکن اب اس کے بعد یہ تو مادیات کا مسئلہ شروع ہوا۔ مادیات کا کل نام ہے روٹی، کپڑا اور مکان۔ میں پھر جملہ دہراؤں گا، مومنین سے ہٹ کے ان کی بات جا کے کیجیے جو نہ روٹی صحیح لاتے ہیں، نہ کپڑا صحیح لاتے ہیں، نہ دوسرے لفظوں میں کہا جائے میز کے اوپر کی رقم جو ہے وہ پاک ہوتی ہے، نیچے والی کہاں ہے؟ نیچے والی کہاں؟ لہذا تربیت اولاد میں اس بات کا خیال رکھنا، اور اگر تم نے اس چیز کا خیال نہیں رکھا تو بڑا ہو کر یہی باغی بن سکتا ہے، اور جب باغی بن جائے گا تو فریاد نہ کیجیے گا، باغی بن جائے تو فریاد نہ کیجیے گا۔ شاید یہی وجہ ہے تعویذ اور گنڈوں کی ضرورت کسی اور مذہب میں ہوتی ہے، مذہب اسلام میں نہیں پائی جاتی ہے۔ مذہب اسلام میں ولادت کے بعد صحیح تربیت ہی کا نام تعویذ ہے، صحیح تربیت ہی کا نام کہ مذہب اسلام میں الگ سے تعویذ کی ضرورت ہے۔ اچھا یہ بات میں اپنے لیے کہہ رہا ہوں، ہم لوگوں نے جس کو کمائی کا ذریعہ بنایا ہے، نماز پڑھوا کے آپ پیسہ دیں گے نہیں تو ہم بیوقوف بنا کر گے، سیدھی بات ہے۔ اچھا قوم بھی بڑی گمراہ ہے، کہا جائے کہ مولوی صاحب جو ہے مسجد قاضی صاحب میں پورے مہینے 5 وقت نماز پڑھانے گئے، 10,000 دے دو، پوری کمیٹی کی جیب سے نہ نکلے،
اور انہیں سے پڑھ کے کہا دیکھیے میں تعویذ بنا رہا ہوں آپ کا بچہ ٹھیک ہو جائے گا 20,000 چاہیے اگر نہ نکال دیں تو بچہ نہیں اب رات پڑھے لکھے ہونے کا اتنا فائدہ تو اٹھانا ہی چاہیے اللہم صلی اللہ محمد والے محمد. دیکھیے اتنی جرات سے اتنے بڑے مجمع کے سامنے بولنے کا مطلب یہ ہے کہ میں خود اس کا کار نہیں آپ سوچ لیجیے بلا اگر اس کا کار ہوتا تو خوب جو ہے وہ تعویذیں لکھتے پوری مفاتی میں جو ہے وہ ہزاروں تعویذیں لکھتی ہوئی. دیکھیے دعا اعلیٰ چیز ہے. دعا اعلیٰ چیز ہے. دعا جانتے ہیں کیا؟ دعا لفظوں کا نام نہیں ہے. دعا نام ہے اپنی خواہش کو اہل بیت اور اللہ کے حوالے کر دینا اور ان سے مطالبہ کرنا کہ میری خواہش کو پورا کر دیا جائے. اس کا نام ہے دعا. دعا. اور جہاں یہ طاقت جتنی بڑھتی جاتی ہے جیسے جیسے یہ طاقت بڑھتی جاتی ہے دعا کا اثر بڑھتا جاتا ہے. کسی کی سمجھ میں آئے یا نہ آئے 4 دن کے بعد جو ہے جب مباہدہ ہوگا تو خود ہی سمجھ میں آ جائے گا. نہ کوئی تلوار چلی تھی نہ کوئی تبر چلا تھا صرف دعا کے لیے ہاتھ ہی تو اٹھنا تھا. ہم سمجھے یا نہ سمجھے عیسائی سمجھ رہے تھے اتنی اثر انداز ہوگی کہ روئے زمین پہ کوئی عیسائی بچنے والا نہیں ہے. مجھے پلٹ تو وہیں آنا ہے کہ جتنا زیادہ بندہ چاہے وہ باپ ہو چاہے وہ ماں ہو. اچھا یہ بھی کوئی سامنے سوچتا ہے کہ ارے ٹھیک ہے ہم نے پال کے کوئی اتنا بہتر نہیں بنا. پہلے دن اللہ نے تم کو توفیق دیا کہ یہ بہترین مال تمہارا سلک میں رکھنا. کتنے محتاج ایسے پڑے ہیں جن کی سلکوں میں کافر پڑے ہوئے ہیں. خدا کے یہی احسان کیا کم ہے کہ تمہارے سلک میں مومن رکھا. اب یہی سے سوچنا شروع کیجیے یہ جو ملا ہے یہ اللہ کا کرم. اب آنے کے بعد اب اسے جسے ہم بنا رہے ہیں اس پہ بھی اللہ کی مہربانی ہے. اس پہ بھی اللہ کی مہربانی ہے. اس لیے کہ ہمارے اور آپ کے سامنے جو ہے وہ دونوں طرح کی جو ہے وہ تربیتیں سامنے ہے. بہترین ماں باپ کے یہاں جو ہے وہ بدترین اولاد ہو گئی ہے اور بدترین ماں باپ کی جو ہے وہ بہترین اولاد ہو گئی ہے. لہذا کوئی ساتھی نہ سوچے کہ ہم نے بہترین بنایا ہے تو یہ ہمارا کوئی کارنامہ ہے. نہیں عزیزو اگر بہترین بنا ہے تو اس بہترین بننے میں جو ہے اسی پروردگار کا کرم ہے اسی اہل بیت کا کرم ہے اور انہوں نے ہمیں اور آپ کو اس لائق سمجھا کہ بہترین بنانے میں ذریعہ بنایا. تو یاد رکھیے گا کہ انہوں نے اس لائق سمجھا. وَإِلَّا پروردگار کو کسی نہ عورت کی ضرورت ہے نہ کسی مرد کی ضرورت ہے کہ پیدا ہونے کے بعد یہ تربیت کے لیے رہیں. اگر کوئی تربیت کر لیتا ہے تو اس پروردگار کا احسان مانے. لیکن باپ سے یہ کہا خدا کا احسان مانو, ماں سے یہ کہا خدا سے احسان مانو, لیکن پلٹ کے اولاد سے یہ کہا جب تک ماں باپ کا احسان نہ مانو گے خدا کے محسن ہو ہی نہیں سکتے. تو یاد رکھیے گا اس لیے کہ اگر خدا کے محسن بننا چاہتے ہو تو پہلے ماں باپ کے ساتھ احسان کرو. جب ماں باپ کے محسن بن جاؤ گے تب خدا تمہیں اپنا محسن سمجھنا شروع کرے. اسی لیے کہا جاتا ہے جتنی یہ قربت بڑھتی جاتی ہے جتنی یہ قربت بڑھتی جاتی ہے اتنی ہی جو ہے وہ پروردگار جو ہے وہ کمالات عنایت کرنا چاہ رہا ہے. آج اس اعتبار سے ماہ ذی الحجہ کی جو ہے وہ 20 تاریخ. اب مجھے قربت کی ایک عدد تاریخ ملتی ہے. اس ماہ ذی الحجہ کی خصوصیات کو اگر پڑھا جائے اللہم صلی اللہ محمد والے محمد. امام زمانہ نعرہ صلوات. اللہم صلی اللہ محمد والے محمد. جہاں ماہ ذی الحجہ جو ہے وہ خوشیوں سے بھرا ہے وہی ہے ماہ ذی الحجہ جو ہے وہ غموں سے بھی پورا. اس
माह की 7वीं तारीख हमारे पास जो इमाम की शादी और उसके बाद दूसरा नाम और दूसरी मुसीबत वो माह जिलहिज की थी 8 तारीख को आती है कि फर्जंद रसूल को हज का एहराम उम्रे के एहराम से बदला। इसमें बज़ाहिर जो कत्ल खून नहीं है, लेकिन अगर मानवीय एतबार से देखा जाए, एक हाजी से पूछा जाए यहाँ से जो चला गया है हज करने के लिए, उससे 8 तारीख से एक हाथ निकला मक्के से, तो ये बहुत आसान काम है। और उसके बाद इसकी 9 तारीख जो आती है, 9 तारीख जो आती है वो जनाब मुस्लिम की शहादत है। इसके बाद दरमियान में खुशियाँ हैं, लेकिन इन दो बड़ी खुशियों के दरमियान, जिस खुशी को कहा जाता है खुशी का नाम है और आने वाली खुशी का नाम है मौलाना, इन दोनों खुशियों के दरमियान एक बड़ा अजीम गम है और उस अजीम गम का नाम है शहादत ये कल का दिन गुजर के जो शब आने वाली है वो शब जनाब मीसम तम्माम की शहादत। अब मैं अपने जुमले को फिर दोहराऊंगा। अगर कोई इंसान बाकमाल बनना चाहता है या अपनी औलाद को बाकमाल बनाना चाहता है तो जितना ज्यादा अहले बैत से करीब होता जाएगा वो उतना ही ज्यादा अल्लाह से करीब होता जाएगा, और जब खुदा से और अहले बैत से करीब हो जाएगा तो इतने कमालात परवरदिगार दे देगा कि फिर कोई सोच भी नहीं सकता कि हमा शुमा जैसा एक इंसान इतना बाकमाल हो। तारीख में एक जुमला मिलता है कि मीसम तम्मात, मैं अपने बच्चों को समझा दूं कि नबी की शहादत और नबी की वफात के तकरीबन 25 साल के तक खिलाफत जो है वो 3 अदबार से गुजरी है, और उसके बाद 34-35 में खिलाफत मौला कायनात के एक मिनट उसके लिए बच्चों के इसमें इजाफे के लिए यह हुस्न इत्तेफाक है कि ऐलान खिलाफत मौला 18 दिन हिजरी को और ज़ाहिरी खिलाफत भी 18 दिन हिजरी को। इन दोनों चीजों को सलवात तो पढ़ना मोहम्मद वाले मोहम्मद और कूफे का दौर अली जो है वो सन 34 के आखिर में और 35 में है। लेकिन अगर तारीख पढ़ा जाए, रवायत देख ली जाए, तो जनाब मीसम अपने वालिदैन की तरबियत की बुनियाद पे इतने बुलंद किरदार थे कि मदीने में रसूलुल्लाह ने अपनी जिंदगी में मुतअद्दिद बार उम्मे सलमा से मीसम का तज़किरा किया है, मौला कायनात से मीसम का तज़किरा किया है, अहले खाना से मीसम का तज़किरा किया है। अजीजों, मैंने ये बात इसीलिए की है कि अजीजों अभी तो ये अहले बैत के करीब पहुंचे ही नहीं, माँ बाप ने इन्हें जो है वो बता के अहले बैत से इतना करीब कर दिया है कि इतने पहले से नबी हम और आप नहीं, नबी मीसम का तज़किरा। बहुत आसान काम नहीं है, इसलिए रवायत मिलती है कि खुद जनाब मीसम का बयान है कि जब मुझे ये इत्तला मिली कि फर्जंद रसूल कूफे की तरफ आ रहे हैं तो मैंने ये सोचा कि फर्जंद रसूल से चल के मक्के में मुलाकात किया जाए। लिहाजा उम्रे के इरादे से मैं मक्के पहुंचा, लेकिन मक्के पहुंचने के बाद मेरी मुलाकात फर्जंद रसूल से नहीं हो पाई, तो मैं फर्जंद रसूल से मिलने के लिए मदीने पहुंचा, और जब मदीने पहुंचा तो वहां भी मुलाकात
نہیں ہوئی. وہاں پہنچنے کے بعد میری ملاقات جو ہے وہ زوج رسول جناب ام سلمہ سے ہوئی. اور سلام و گفتگو جب شروع ہوئی تو گفتگو میں ام سلمہ نے مجھ سے کہا کہ میثم تم پہلے نہیں آئے لیکن میں نے متعدد بار رسول سے تمہارا تذکرہ کیا اور میں نے یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ اے علی میثم سے خصوصی لگاؤ پیدا کرنا اس لیے کہ انہیں تمہاری محبت میں جو ہے شہید کیا جائے گا, تمہاری محبت میں جو ہے سولی دی جائے گی. اب جناب میثم کہتے ہیں کہ میں اس سفر سے واپس ہونے لگا تو چونکہ مولا سے ملاقات نہیں ہوئی تو میں نے ام سلمہ سے کہا کہ بی بی آپ فرزند رسول جب آ جائیں تو آپ ان سے کہہ دیجیے گا کہ اب ہماری اور ان کی ملاقات آخرت. یہاں علماء نے لکھا ہے اس کو صرف آخرت کی ملاقات ہے, وہ عمومی گفتگو نہیں جو ہم اور آپ کہتے ہیں, بلکہ جناب میثم ام سلمہ کو خبر دے رہے ہیں اب میری زندگی کا بھی وقت کم ہے اور حسین ابن علی کو بھی جو ہے وہ جلدی صالح کی بارگاہ واپس آنا ہے. اسی لیے روایات میں ملتا ہے کہ قبیلے بنی اسد کی ایک مشہور شخصیت جس کو ہم اور آپ روز سنتے رہتے ہیں حبیب ابن مظاہر بچپن کے دوست. ایک دن جناب میثم اور حبیب ابن مظاہر بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک مرتبہ حبیب ابن مظاہر کہتے ہیں کہ میں ایک مرد کھجور فروش کو دیکھ رہا ہوں, اسے اس کے مولا کی محبت میں جو ہے وہ دار پہ چڑھے. حبیب ابن مظاہر جیسے انہوں نے یہ کہا ویسے فوراً میثم نے پلٹ کے کہا اور میں ایک حسین و جمیل اور سفید بالوں والے کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ مولا کی معیت میں جو ہے وہ اسے شہید کیا. یہ جملہ تھا اور یہ کوفے کے ایک کا جو ہے وہ بیان ہے کہ دونوں بیٹھ کے لوگوں کے سامنے کوفے میں یہ بیان دے رہے تھے. جب یہ بیان لوگوں کے سامنے آیا تو لوگ یہ سمجھنے لگے کہ یہ دونوں دیوانے ہیں جو ایسی گفتگو کر رہے ہیں. ابھی آپس میں گفتگو چل رہی تھی کہ ادھر سے تو شاید حجری تشریف لے آئے اور لوگوں نے کہا آؤ بیٹھو بیٹھو دیکھو ابھی دو جو ہے وہ دیوانے گئے ہیں اس طریقے کی باتیں کرتے یہاں سے چلے گئے ہیں. قبل اس کے وہ اپنا بیان دیں کہ مطلب شاید حجری کہہ رہے ہیں کہ لیکن حبیب ایک بات بتانا جو ہے وہ میثم ایک بات بتانا بھول گئے ہیں. وہ بات کیا بتائے گا کہا وہ حسین و جمیل جسے محبت حسین میں شہید کیا جائے گا کچھ دنوں کے بعد اس کا سر کاٹ کے کوفے میں لائے گا. اب سمجھ میں آیا یہ قربت علی کا اثر تھا کہ میثم غیب کے سمجھ لے. لیکن عزیزو سننا بہت آسان کام ہے. اس درجے کو حاصل کرنے کے لیے میثم کے اندر قربت علی کس حد تک تھی ہم اور آپ سوچ نہیں سکتے کہ اس درجے میں خدا سے یہی دعا ہے کہ خدایا اگر میثم کے درجے تک نہیں پہنچ سکتے تو میثم کے غلاموں کے درجے تک محبت علی. اب یہاں پہ دو روایت نقل کی جاتی ہے. ایک روایت تو یہ ہے کہ ابن زیاد نے جسے ابن مرجانہ بھی کہا جاتا ہے اس نے جناب میثم کو قتل کرنے کا جو ہے وہ آدر دے دیا. لیکن دوسری روایت میں یہ ہے کہ جب میثم جو ہے وہ مکے سے واپس ہوئے مدینہ ہوتے ہوئے ابھی کوفے پہنچنے نہ پائے تھے کہ حریث کے حوالے جو ہے وہ 100 آدمیوں کو کیا تھا ابن زیاد نے جا کے میثم کو قید کر دیا گیا. جناب میثم کو قیدی بنایا گیا اور اس نے میثم کو بتا دیا تھا میثم اب زیادہ دیر تو زندہ رہنے والے اور جب قیدی بنا کے ابن زیاد کے سامنے لایا گیا تو ابن زیاد نے جناب میثم سے کہا کہ میثم میں نے سنا ہے کہ تمہارے دل میں علی کی محبت بہت زیادہ پائی جاتی ہے. اس نے کہا اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو کہا ایک کام کرو اگر زندہ رہنا چاہتے ہو تو یہاں سرے دربار علی کو بلا بھلا کہو اور اس کے بعد عثمان کی تعریف کرو. ابھی وہ یہ سوچ رہا تھا شاید موت کے خوف سے میثم جو ہے وہ معاذ اللہ کچھ کہہ دیں گے.
उसका जुमला तमाम नहीं होने पाया था कि मरतबा मीसम ने पलट कर कहा क्या इब्तिदार तू क्या समझ रहा है, मेरे मौला ने मुझे पहले ही खबर दी है कि हर बयानी में तुम्हारी जबान नहीं है, तुम्हारे हाथ पैर को काट दिया। मैं आज रवायत पढ़ रहा था अजीजों, मैंने भी शुरू में जुमला कहा था, ये अपनी ताकत से कुछ नहीं, जब तक खुदा की ताकत में मिल जाए। नसीब ने ज़ियाद ने हुक्म दिया, सूली का दो तरीका है। एक तरीका तो यह है कि मैं मीज़न को खड़े करके तरफ पे हाथ पैर में कीले, दूसरा यह है कि इब्न ज़ियाद ने हुक्म दिया जल्लाद को कि जाके मीज़न के हाथ और पैर को काट के उसके बाद जिस्म को सूल। अजीजों, मैं अपने बच्चों से पूछूंगा, अगर किसी के दोनों हाथ काट दिए जाए और पैर काट दिए जाए तो वो कितनी देर तक जो है वो जिंदा रहेगा। लेकिन उसके बाद जब मीसम को जो है वो दांत से चढ़ाया गया, मीसम ने कहा तुम मौला कह चुके हैं, मेरी दवा नहीं तो भेजेगा, तो उधर से आवाज आती है तो सही मीसम, मैं तुम्हारे मौला की बात को गलत कर दूंगा और तुम्हारी आवाज जबान जो है वो गलती से देख नहीं दूंगा, इतना सुनना था। कहा तू अपनी ताकत लगा दे, मीसम जो है वो अपनी मोहब्बत को लगा गएगा। और उसके बाद जनाब मीसम ने उसी दांत से ये ऐलान करना शुरू किया, अहले कूफा घरों में क्यों बैठे हो, अपने घरों से निकल के आओ और मैं तुम्हें वो राज बताना चाहता हूँ जो अमीरुल मोमिनीन ने मेरे सीने में बिठा। जो रवायत कहती है कि थोड़ी देर न गुजरी थी कि मीसम के पास जो है पूरा कूफे का मजमा जमा हो गया और लोग कह रहे थे मीसम कुछ तो कहो, कुछ तो कहो। और जब मजमा जो है वो जमा हो गया तो जहाँ बहुत सी बातें जो है वो जनाब मीसम ने फज़ाइल अली में कहा, वही आज मैंने एक जुमला देखा कि जनाब मीसम ने एक और गैब की खबर दिया, कहा कि तुम लोगों को ये बात मालूम हो जाना चाहिए, ज़माने करीब में फर्जंदे फातिमा को मदीने से घेर के सहराए करबला में लाया जाएगा और वहाँ 3 दिन का भूखा और प्यासा शहीद कर दिया जाएगा। अभी मीसम की ये तस्वीर हो रही है कि औलाद रसूल को कत्ल कर दिया जाएगा। एक मरतबा ऐसे हालात पैदा हो गए कि कहीं जनाब न हो जाए, जल्लाद दौड़ा हुआ आया, कहा अगर मीसम की ज़बान बची रह गई तो मीसम इख्तिलाफ पैदा कर देंगे, ज़बान को काट लिया जाए। एक मरतबा आके कहता है कि मीसम ज़बान बाहर करो, मीसम ने ज़बान बाहर कर दिया और उसके बाद आसमान की तरफ रुख करके कहा कितना सच्चा है मेरा मौला। सदाकत का ऐलान किया। अजीजों, अब मैं आपसे कहना चाहता हूँ, जब चाहने वाला इतना बाकमाल है, एक मंजर तो हमने और आपने कूफे के चाहने वाले को देखा, लेकिन इसी असदी कौम का जब तो ऐलान करबला में आया तो उसकी शान ये देखी कि हुसैन कह रहे हैं कि हुसैन इब्न अली की तरफ से जो है वो रजब फकीह को ये नामा है और अपने नामों में लिखते हैं कि फर्जंदे फातिमा नज़र आ गए, क्या मेरी नुसरत के लिए ना हो गए। अजीजों, अब यहीं से अंदाजा लगाइए कि तन्हा मर्दों ही में कमाल नहीं है। रवायत कहती है जैसे ही हबीब पे जो वो घर में आए, एक मर्तबा मोमिना ने पलट के पूछा क्या बात है, क्या फर्ज फातिमा का नामा घर पर आया था, उसने मुझे नुसरत के लिए बुलाया है, तो कहा हबीब इरादा क्या है, क्या तेरा ख्याल है। एक मर्तबा पलट के हबीब फर्जंदे फातिमा बुला रहा है और तुम मेरे ख्याल में तुम हो, आओ तो ये चादर तुम ले लो, तलवार मुझे दे दो, मैं फातिमा के लाल की मदद के लिए जा रहा हूँ। मैं कहूँगा आए हुसैन पे दो लफ्जों में बात को खत्म करना चाहता हूँ। एक औरत के जज्बे को हमने कूफे में देखा और एक औरत के जज्बे को हमने करबला में देखा। कि मरतबा महबे कभी जैसे ही जख्मों से चूर होकर जमीन पे गिरे, अब जब पलट के देखा तो क्या देखा कि ज़ौजा पीछे खड़ी हुई है। कहा मोमिना तू यहाँ कहाँ आ गई। एक मरतबा पलट के कहती है जो मैंने सुना है अगर कोई औरत भी सुन ले तो वो बैठी नहीं रह सकती। कहा तुमने क्या सुना। कहा आपने मुझे ज़ैनब के खैमे में पहुंचाया। हुसैन खैमे के बाहर आके बैठ गए और दोनों हाथों से सर पकड़ के कहते गुरबता मेरा मौला गुरबत का ऐलान करे।
ابھی یہ گفتگو ہو رہی تھی کہ ایک ظالم نے جو بے خیمہ سے سر پہ وار کیا روح جنت کو پرواز کر رہی الہی بیعت پہلا بابی ہے اور مخر ہے اور نہیں ہے بارے راہ بیعت محمد والے محمد ہمارے سے مختصر کرنا ہر مومن و مومنات کے جو ہمارے درمیان سے جو میں آمین جو لوگ مقروض ہیں ان کے اطراف کے الہی آمین جو لوگ مشتاق ہیں تجارت ہیں الہی آمین یہ معلوم ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی مجلس ان کے درجات الہی آمین نصیب طاہرہ کا ذات ان کے پاس مندگان الہی آمین جہاں جہاں مومنین و مسلمین ہیں ان کے جان مال کو الہی آمین فرمایا اعلان کو سایہ الہی آمین امام زمانہ کے ظہور میں تحقیق فرمائے ہم سب کو امام کے الہی آمین واخر دعوانا الحمدللہ آپ بذات ایک مدوس برحمت اور تیز مدوس مرحومہ تنظیم فاطمہ بن شاہد سے اور اصغر میں بھی پھر میں امامت کرتے ہیں آپ حضرات اعلان سماعت فرمائیں